अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबर शामिल करते हैं शेखुपुरा से। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के ज़ेर एहतमाम शेखुपुरा में अजीम आलिशान तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत रैली निकाली गई। रैली में हज़ारों आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिरकत की। रैली की क़यादत मरकज़ी अमीर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान हाफिज़ साद रिज़वी और मरकज़ी नायब अमीर पीर सैयद ज़हीरुल हसन शाह ने की। रैली बाईपास चौक लाहौर रोड से शुरू होकर दिल चौक पहुंची। रैली में हज़ारों आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिरकत की। रैली में कादनियात मुर्दाबाद के नारे लगाए गए, जबकि फ़िज़ा लब्बैक या रसूल अल्लाह के नारों से गूंजती रही। रैली में ताजदार ख़त्म नबूवत जिंदाबाद के नारे भी लगाए गए। चंद रोज़ कबल थाना भिकी के इलाके में कादीनियों ने ताजदार ख़त्म नबूवत का नारा लगाने पर नौजवान को फायर करके शहीद कर दिया था, जिसके बाद तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की जानिब से पुरअमन रैली का ऐलान किया गया। रैली से खिताब करते हुए मरकज़ी नायब अमीर पीर सैयद ज़हीरुल हसन शाह का कहना था कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस पर जान भी कुर्बान है। हर मुसलमान हजूर की नामूस का पहरेदार है। पाकिस्तान इस्लामी रियासत है, उसमें ऐसे शरपसंदों के मज़मूम मकासद को कामयाब नहीं होने दिया जाएगा। खबर है सियालकोट से। सियालकोट जलसा गांव में पीटीआई कारकुनान और पुलिस आमने सामने। उस्मान डार कारकुनान पुलिस की क्रेनों के सामने लेट गए। नोशकी से मंजूर बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक अंजुमन ताजरान के ज़िले राबत सेक्रेटरी असगर बादीनी ने कहा कि नोशकी बाजार के ताजरों की जदोजहद से साबिक वज़ीर आला बलोचिस्तान जाम कमाल के खसूसी फंड से नोशकी बाजार के लिए 1 करोड़ की लागत से स्ट्रीट लाइट्स, 1 अदद अपनोशी स्कीम, 4 किलोमीटर रोड, 4 अदद बिजली ट्रांसफार्मर टेंडर हो चुके हैं, जो अंजुमन ताजरान की कोशिशों से ये तमाम काम मुमकिन हुआ। कहा कि ये तमाम तरक्याती मंसूबों को अंजाम अंजुमन ताजरान काबीना नोशकी बाजार के ताजरों के एतमाद और मुशावरात से कामों का आगाज़ किया जाएगा। कहा कि मज़कूरा फंड से नोशकी बाजार की खूबसूरती में तब्दीली आएगी और बाजार के बहुत से मसाइल हल होंगे। नोशकी बाजार की खूबसूरती की बहाली और फंड्स की मंजूरी पर साबिक वज़ीर आला जाम कमाल खान ने कहा कि मौजूदा वज़ीर आला कद्दूस बजंजो, कमिश्नर गवादर मीर शबीर अहमद मेंगल, साबिक सूबाई वज़ीर मीर मोहम्मद आरिफ मोहम्मद हसनी, MPA नोशकी बाबू मीर मोहम्मद रहीम मेंगल, साबिक MPA हाजी मीर गुलाम दस्तगीर बादीनी, सेनेटर धनुष कुमार पलियानी, नेशनल पार्टी के सेंट्रल कमेटी के रुकन सरदार आसिफ शेर जमालदीनी, नेशनल पार्टी के सूबाई जनरल सेक्रेटरी खैर बख्श बलोच, बलोचिस्तान नेशनल पार्टी के ज़िले सदर हाजी मीर बहादुर खान मेंगल, हाजी मीर वज़ीर खान मेंगल, मीर खुर्शीद अहमद जमालदीनी, जमात उलमा इस्लाम के हाजी मोहम्मद उस्मान बादीनी और दीगर भी शामिल थे। जदोजहद बाजार में खातिर सका कि शमसी दे चाहता हो ट्रांसफार्मर आता हो रोड खातिर में ताउन करना है बाद पशु की भाई बनाए का चल रहा हमारे सौ जो तकरीबन अना ये मसरूबा जमा मसरूबा है बस मसरूबे बाजबाल खान है खुदा ताज कामुकी में साबिक सूबाई वज़ीर राना नसीर अहमद की तरफ से खसूसी प्रेस कॉन्फ्रेंस। मोहम्मद नवीद गुराया की रिपोर्ट के मुताबिक साबिका वज़ीर आज़म इमरान खान के इस्तकबाल के लिए मुशावराती प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। साबिका सूबाई वज़ीर राना नसीर अहमद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद अपनी रिहाइशगाह पर किया। इस हवाले से प्रोग्राम में शिरकत करने वालों के लिए इलाके के नामवर शख्सियात ने खसूसी तौर पर हिस्सा लिया, जिसमें साबिका MNA राना उमर नज़ीर खान, टिकट होल्डर PP 61 चौधरी एहसानुल्लाह विर्क, साबिका नाज़म चौधरी नईमुल्लाह, हाफिज़ अब्दुल रब अदनान, मियां रियाज रसूल और दीगर यूनियन कौंसलरों के चेयरमैन और कौंसलर ने शिरकत की। इस इजलास का एजेंडा इमरान खान के जलसे को कामयाब बनाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा आवाम को जलसे में लेकर जाना है। राना नज़ीर अहमद खान और चौधरी एहसानुल्लाह विर्क की क़यादत में बहुत बड़ी रैली निकालने की यकीन दहानी करवाई गई। शुरका के लिए तकरीबन 2000 गाड़ियों का इंतज़ाम करने की भी यकीन दहानी करवाई। इस इजलास को कवरेज देने के लिए कामोकी और साधोकी के सहाफ़ियों की कसीर तादाद ने भी शिरकत की। समुंदरी में 2 मोटरसाइकिलों में तसादम का वाक़या पेश आया। हादसे में 2 नौजवान मोटरसाइकिल सवार अफराद ज़ख्मी हो गए। हादसा थाना तरखानी के इलाका अड्डा 24 पुलिया के करीब पेश आया। ज़ख्मियों को हस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। खबर है हरुनाबाद से। अला रखा बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक PTI की ज़िली क़यादत ने कप्तान की कॉल पर लॉन्ग मार्च में शिरकत के हवाले से सर जोड़ लिए। मौजूदा हुकूमत ने किसानों का जीना दोभर कर दिया। चौधरी अब्दुल्ला वैंस की ज़िले क़यादत के हमरा अपनी रिहाइशगाह पर प्रेस कॉन्फ्रेंस। हरुनाबाद साबिका MPA अब्दुल्ला वैंस की रिहाइशगाह पर ज़िले क़यादत की पुरहजूम प्रेस कॉन्फ्रेंस। ज़िले सदर तहरीक इंसाफ मुजफ्फर अली खान ने कहा
کہ اگر ہمارے کسی ورکر کو تنگ کیا گیا تو پورا ضلع بلاک کر دیا جائے گا۔ عبداللہ وینس نے کہا کہ ہم اپنے کپتان کی ہر کال پر لبیک کہیں گے، اور اگر عمران خان یا کسی قائد اور کسی کارکن کو گرفتار کیا، ناجائز مقدمات قائم کیے گئے تو پھر دمادم مست قلندر ہوگا۔ ہم پرامن جمہوری جدوجہد پر یقین رکھتے ہیں، مگر اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ اونچے ہتھ کنڈے استعمال کریں۔ کہا کہ جب سے موجودہ حکومت آئی ہے، کسانوں کی مشکلات میں اضافہ ہوا، 2 ماہ میں کسان پانی سے محروم ہو گئے۔ چولستان میں انسان اور مویشی زندگی کی بازی ہار رہے ہیں، ڈیزل بلیک میں فروخت ہوتا اور زمیندار پریشان حال، غریب آدمی مہنگائی کی چکی میں پس رہا ہے۔ کاشف نے کہا کہ ہم خون کے آخری قطرے تک عمران خان کا ساتھ دیں گے۔ پریس کانفرنس میں شاہد عمران تیجا، ایڈوکیٹ چودھری اعظم، ایڈوکیٹ گوہر وحید، سہیل خان اور راؤ شعیب احمد خان نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ حکومت نے پکڑ دھکڑ کی تو سنگین صورتحال کا سامنا کرنا پڑے گا۔ نوشہر و فیروز سے جامی تگر کی رپورٹ کے مطابق آٹے، چینی اور یوریا کھاد کی ذخیرہ اندوزی کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ ڈپٹی کمشنر نوشہر و فیروز محمد تاشفین عالم کا کہنا تھا کہ ضلع کی حدود میں چیک پوسٹیں قائم کر کے محکمہ خوراک، محکمہ زراعت، بیورو آف سپلائی اور ریونیو افسران کی ڈیوٹیاں لگائی گئیں۔ وہ آج گندم کی خریداری کا ہدف حاصل کرنے، آٹا، چینی اور یوریا کی ذخیرہ اندوزی روکنے کے لیے منعقدہ اجلاس سے خطاب کر رہے تھے۔ اس موقع پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر مہدی معلوف، ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرول حسن علی مغزی، ایڈیشنل ڈائریکٹر ایگریکلچر ایکسٹینشن غلام فاروق وستڑو اور دیگر اداروں کے افسران موجود تھے۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر نے ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر نوشہر و فیروز کو ہدایت کی کہ ضلع میں گندم خریداری کا ہدف پورا کرنے کے لیے ضلع میں ذخیرہ اندوزی کرنے والے تاجروں سے گندم حاصل کی جائے اور تعاون نہ کرنے والے ذخیرہ اندوزوں کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے۔ ذخیرہ اندوزی کرنے والے تاجروں کے گودام سیل کیے جائیں اور کسی بھی ذخیرہ اندوزی کرنے والے سے کسی قسم کی کوئی بھی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ سیالکوٹ میں پی ٹی آئی جلسے سے پہلے پولیس کا ایکشن، پی ٹی آئی کے بلا اجازت جلسے کی تیاریاں، پولیس کی کارروائی۔ پولیس نے کرین کی مدد سے جلسہ گاہ سے سامان ہٹانا شروع کر دیا۔ پی ٹی آئی رہنما عثمان ڈار سمیت متعدد کارکن گرفتار کر لیے گئے۔ پولیس نے جلسہ گاہ سے کنٹینرز ہٹا دیے۔ جلسہ گاہ جانے والے تمام راستے کنٹینرز لگا کر بند کر دیے گئے۔ ڈی پی او سیالکوٹ حسن اقبال نے خود سارے آپریشن کی نگرانی کی۔ پولیس نے جلسہ گاہ میں موجود کارکنوں پر لاٹھی چارج کیا اور شدید شیلنگ کی۔ عثمان ڈار کے ہمراہ متعدد کارکنوں کو بھی گرفتار کیا گیا۔ وزیر مذہبی امور آزاد کشمیر صاحبزادہ حامد رضا عمر ڈار، سابق وفاقی وزیر علی اسجد ملہی، سابق ڈی جی اینٹی کرپشن بریگیڈیئر اسلم گھمن سمیت 40 سے زائد کارکنوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ بلیٹن میں رخ کرتے ہیں ہارون آباد کا۔ اللہ رکھا بابر کی رپورٹ کے مطابق ہارون آباد صحافی کے اعزاز میں بار روم ہارون آباد میں پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ وکلاء صحافیوں کی کثیر تعداد میں شرکت ہوئی۔ بار روم میں سابق صدر بار ایسوسی ایشن ممتاز قانوندان چودھری عبدالخالق رہنما، مسلم لیگ نون سلمان ایڈوکیٹ کی طرف سے صحافی شہرام خالق کے اعزاز میں پروقار تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں وکلاء برادری، سیاسی شخصیات، تاجر حضرات، میڈیا نمائندگان نے بھرپور شرکت کی۔ تقریب کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے کیا گیا۔ تلاوت کے بعد نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کی گئی۔ تقریب میں صدر بار ایسوسی ایشن چودھری نوید بھٹا، جنرل سیکرٹری چودھری محمد عثمان خالد، ایڈوکیٹ میاں عبدالواحد، فرینڈز میڈیا پریس کلب کے صدر محمد یامین شہزاد، سعود چغتائی اور دیگر نے چودھری شہرام خالق کے صحافتی خدمات کو سراہا، پھولوں کے گلدستے پیش کیے۔ چودھری شہرام خالق جرنلسٹ نے تمام مؤسسین کا تہہ دل سے شکریہ ادا کیا اور کہا کہ میں اپنے تمام فرائض ذمہ داری کے ساتھ نبھا کر اپنے شہر ہارون آباد کا نام مزید روشن کروں گا۔ آخر میں مذہبی اسکالر پروفیسر غلام محی الدین نے دعائے خیر کروائی۔ پروگرام کے اختتام پر تمام مہمانوں کے لیے کھانے کا وسیع انتظام کیا گیا۔ اور ادھر نامنظور این اے 113 ایم این اے ریاستیانہ نامنظور کے نعرے لگ گئے۔ پیر محل چک نمبر 330 کافبے جگنو ہاؤس میں آئندہ الیکشن کے سلسلے میں میجر ریٹائرڈ ندیم شہزاد کی جانب سے اہم سیاسی بیٹھک کا انعقاد کیا گیا۔ رفاقت چودھری کی رپورٹ کے مطابق میٹنگ میں کھکھیکھا ذیل سندھیاں والی راوی بیلٹ پیر محل کی اہم سیاسی شخصیات نے شرکت کی، جن میں سابق امیدوار ایم این اے ایئر مارشل ریٹائرڈ سید اظہر حسن شاہ، بزرگ سیاستدان میجر ریٹائرڈ احمد نواز، سابق امیدوار صوبائی اسمبلی سید اسد عباس شاہ، معروف قانوندان سید حسنین عباس شاہ، معروف سیاسی شخصیت سائیں خالد شریف آف 320 کافبے، سینئر سیاستدانوں چودھری جاوید فاروق، جیش نوجوان سیاسی سماجی شخصیات چودھری عمر اللہ،
سلیم پوری اور معروف بزنس مین چودھری طارق محمود چودھری، احسان ننا رجانہ کی نامور شخصیت چودھری سیٹھ محمد بھٹا، صدر پریس کلب سرور چودھری، سابق ناظم چودھری محمد طارق نمبردار، شہریار احمد چودھری، داؤد طارق اوف 327 کافبے، مسعود طارق، سیف الرحمان چشتی چودھری، فریاد حسین چودھری، محمد عرفات شامل تھے۔ میٹنگ کے تمام شرکاء نے ہاتھ اٹھا کر برملا اعلان کرتے ہوئے پی ٹی آئی کی اعلیٰ قیادت سے مطالبہ کیا کہ ریاض فتیانہ نامنظور تمام سیاسی شخصیات نے حلقہ NA 113 میں مشترکہ طور پر منافقت سے پاک MNA کا امیدوار لانے پر مشاورات کی۔ شرکاء نے اتفاق رائے سے فیصلہ کیا کہ عوام کی فلاح و بہبود اور علاقے کی ترقی کے لیے مخلص امیدوار لائیں گے جو موجودہ MNA سے بہتر عوام کی خدمت کرے گا۔ عوام کو مایوس نہیں کیا جائے گا۔ بعد ازاں معزز مہمانوں کی پرتکلف میزبانی بھی کی گئی، جس پر تمام شرکاء نے ہر دل عزیز شخصیت میجر ریٹائرڈ ندیم شہزاد کی حلقہ NA 113 میں عوام دوست سیاسی خدمات کو سراہا اور پرتکلف میزبانی پر ان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ ندیم شہزاد نے عوامی مفاد کے لیے سب دوستوں کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کر کے حلقے میں انقلابی تبدیلی کا آغاز کر دیا۔ سب سے پہلے میجر ندیم صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے تحصیل پیرمل کے ایک بہت بڑے فیصلے کے لیے علاقے کے چند اہم سیاسی شخصیات کو اپنے گھر دعوت دی اور آئندہ کے فیوچر کے لائحہ عمل کے لیے باتیں ہوئی۔ تو اس پہ تقریباً سب سیاسی اکابرین متفق تھے کہ پی ٹی آئی کو ذرا سوچنا چاہیے، خصوصاً عمران خان صاحب کو یہ تھوڑا سا گراؤنڈ لیول پہ دیکھنا چاہیے کہ کیا ریاض فتیانہ صاحب پی ٹی آئی میں ہیں یا ابھی بھی عوام لیگ میں ہیں۔ انہیں اس چیز کو نوٹس کرنا چاہیے کہ یہاں کے جو پی ٹی آئی کے ورکرز ہیں ان کے تحفظات ہیں، وہ جب بھی بات کرتے ہیں مطلب اوپر پی ٹی آئی، نیچے میری عوام لیگ کے آپ لوگ ہیں یا پی ٹی آئی کے ہیں۔ جو عوام لیگ کا ہے اس کا تحفظ ہے، جو پی ٹی آئی کے ہیں وہ اسی طرح یتیم پھر رہے ہیں۔ تو یہ ساری باتیں کہ اتنی بڑی غداری ہو رہی ہے پی ٹی آئی کے ساتھ، پی ٹی آئی کے ورکر کے ساتھ، اور پھر بھی اس NA 113 میں ٹوٹل میں صرف پیرمل کی بات نہیں، میں کمالیہ کی بات بھی کر رہا ہوں کہ اتنی غداری پی ٹی آئی کے ساتھ گراس روٹ لیول پہ ہو رہی ہے۔ اس کا سینئر قائدین پی ٹی آئی خصوصاً عمران خان صاحب اس چیز کا نوٹس لیں کہ نیچے عوام لیگ کو پروموٹ کیا جا رہا ہے یا پی ٹی آئی کو۔ یہ ایک بہت بڑی بات ہے، اور اگر عمران خان صاحب نے یہ پیمانہ بنایا ہے کہ میر جعفر اور میر صادق ان کا پیچھا کیا جائے تو یہ نیچے لیول پہ بھی یہ پیمانہ قائم ہونا چاہیے۔ یہاں بھی میر جعفر اور میر صادق جو ہیں ان کا پیچھا ہونا چاہیے، اور صحیح فیئر اور جو پی ٹی آئی کے ساتھ مخلص ہوں اور جو علاقے کے لوگوں کے ساتھ مخلص ہوں ان قائدین کو آگے لایا جائے۔ اس میں پی ٹی آئی کا فیوچر ہے، اور آئندہ کے لیے پی ٹی آئی کے لیے ایک بڑے مضبوط کینڈیڈیٹ اور مخلص کینڈیڈیٹ آنے چاہیے۔ تو ریاض فتیانہ یہ کسی صورت قابل قبول نہیں، کسی صورت منظور نہیں۔ یہ پی ٹی آئی کے تمام ورکرز ان کو بھی اس چیز کا تحفظات ہیں، اور باقی جو سیاسی لوگ ہیں ان کے بھی یہی خواہشات۔ کرتے ہیں عبدالغفور چودھری کی رپورٹ کے مطابق شاہدرہ پولیس کی بروقت کارروائی، فائرنگ کرنے والا ملزم گرفتار۔ ملزمان کی فائرنگ سے علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ فائرنگ کا واقعہ گلی میں کھڑا ہونے سے منع کرنے کی رنجش پر پیش آیا۔ ملزمان کی فائرنگ سے اہل محلے کے 5 افراد زخمی ہوئے۔ شاہدرہ پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے 1 گھنٹے میں ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزمان میں محمد حسین، حیدر سلیم اور مظہر اقبال شامل ہیں۔ ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے مزید تفتیش شروع کر دی گئی۔ 15 پر کال پر فوری رسپانس کرنے پر شاہدرہ پولیس کی ٹیم کو شاباشی دی گئی۔ جرائم کو کنٹرول کرنا اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ میلسی کے تھانہ میراں پور کی حدود میں بدبخت بیٹوں کا باپ پر بےایمانہ تشدد، مکان کے لالچ نے بیٹوں کو اندھا کر دیا۔ جوتوں، مکوں اور سوٹوں سے والد پر تشدد کرتے ہوئے ہاتھ کی انگلیاں توڑ ڈالی۔ پولیس نے تحقیقات شروع کر دی۔ جی بالکل، میلسی کے تھانہ میراں پور کی حدود میں بدبخت بیٹوں کو مکان کے لالچ نے اندھا کر دیا۔
نواحی علاقہ موسم کوٹ مظفر رہائشی اورنگزیب اور عاصم سہیل نے مکان کے لالچ میں باپ فرزند علی پر جوتوں، مکوں اور سوٹوں سے تشدد کرتے ہوئے ہاتھ کی انگلیاں بھی توڑ ڈالی اور بے معنی تشدد کا نشانہ بنا ڈالا۔ بدبخت بیٹوں نے مکان بیچ کر پیسے نہ دینے پر والد کو قتل کی دھمکیاں دیتے ہوئے اپنے ہی گھر سے نکال کر تالے لگا دیے۔ متاثرہ والد فرزند علی نے انصاف کے لیے عدالت پہنچ گئے اور متاثرہ والد نے اعلیٰ حکام سے نوٹس لے کر انصاف کا مطالبہ کر دیا، تو دوسری جانب ڈی ایس پی میلسی چودھری فرخ جاوید نے کہا کہ معاملہ نوٹس میں ہے، واقعے کی تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ فرزند علی نے میڈیکل نہیں کروایا، جان سے مار دینے کی دھمکیوں پر کارروائی چاہتا ہے۔ بیٹوں کا والد پر تشدد یہ دھمکیاں ثابت ہوئی تو فوری کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ اور ادھر تانلے والا سے طاہر اوان کی رپورٹ کے مطابق محمد یاسر بلوچ رہنما پاکستان تحریک انصاف کا 15 مئی کو فیصل آباد دھوبی گھاٹ میں جلسے کے حوالے سے تانلے والا کی عوام کے لیے اہم پیغام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ میں محمد یاسر بلوچ پاکستان تحریک انصاف کا ورکر اپنے تمام دوستوں، بھائیوں، بزرگوں سے مخاطب ہوں، بالخصوص جو میرے تانلے والا کے ساتھی ہیں، کہ آپ سب کے علم میں ہے کہ عمران خان صاحب بروز اتوار 15 مئی کو فیصل آباد دھوبی گھاٹ تشریف لا رہے ہیں، اور خان صاحب نے جو پاکستانی عوام کی حقیقی آزادی اور خودداری کی جنگ شروع کی ہوئی ہے، تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اس میں اپنا بھرپور حصہ ڈالیں اور فیصل آباد پہنچ کر خان صاحب کو یہ پیغام دیں کہ خان صاحب، فیصل آباد آپ کا قلعہ ہے اور فیصل آبادینز جو ہیں یہ سب آپ کا اس لڑائی میں ہراول دستہ ثابت ہوں گے، اور انشاءاللہ تعالی ہم اس ملک کو ہر قسم کی طاغوتی طاقتوں سے آزاد کروا کر دم لیں گے، اور انشاءاللہ تعالی پاکستان عمران خان کی قیادت میں ایک عظیم ملک بن کر ابھرے گا انشاءاللہ تعالی۔ جبر کا موسم کب بدلے گا؟ ہم بدلیں گے تب بدلے گا۔ عمران خان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ رخ کرتے ہیں بلوچستان کا۔ بلوچستان میں جاری بلدیاتی الیکشن کے نشانات شائع ہونے کے بعد امیدواروں نے الیکشن کمپین کا باقاعدہ طور پر آغاز کر دیا۔ مزید دیکھتے ہیں سبی سے خرم شہزاد کی اس رپورٹ میں۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے الیکشن میں حصہ لینے والے امیدواروں کے نشانات شائع ہونے کے بعد الیکشن مہم میں مزید تیزی آ گئی۔ امیدواروں نے اپنے الیکشن کیمپین کو چلانے کے لیے باقاعدہ طور پر آفس کا افتتاح کر ڈالا۔ افتتاحی تقریب کے مہمان خاص سردار عبدالوحید مراد سولنگی تھے، جنہوں نے اپنے دست مبارک سے آفس کا افتتاح کیا۔ سردار عبدالوحید مراد سولنگی کا میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہنا تھا کہ سیاست میں آنے کا مقصد صرف اور صرف حلقے میں موجود عوام کی خدمت اور علاقے کے لوگوں کی فلاح و بہبود اور ترقی کے لیے کام کرنا ہے۔ میرے امیدوار وارڈ نمبر 16، 17، 18 اور 21 سے الیکشن میں بھرپور انداز میں حصہ لے رہے ہیں تاکہ حلقے کی عوام کی خدمت کی جا سکے۔ میں شکر گزار ہوں پورا حلقہ احباب کا، دوستوں کا، بالخصوص صلاح الدین چشتی جو ہمارے کینڈیڈیٹ ہیں، ان کا کہ ہمیں بلایا، دوستوں کے ساتھ ملاقات کرائی۔ تو ہمارے جو کینڈیڈیٹ ہیں 15، 16، 17، 18، اور میں امید کرتا ہوں کہ میرے ووٹر میرے حمایت یافتہ نوجوان آزاد امیدوار صلاح الدین چشتی کو کامیاب کرانے میں اپنا اہم کردار ادا کریں۔ تمام دوستوں کا شکر گزار ہیں، اور اس موقع پر میں تمام دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں، بالخصوص رئیس محمد رمضان، سیانچ، میر سفر خان ابڑو، ہوتی برادری، کلوال برادری، اور جتنے بھی ہمارے سپورٹر ہیں، بنگل زئی، بشیر بنگل زئی، جتنے بھی ہمارے سپورٹر ہیں جو ہمیں سپورٹ کر رہے ہیں، ہم ان کا تہ دل سے شکر گزار ہیں۔ اور اس پریس کانفرنس کا مقصد بھی یہی ہے کہ جو ہمارے وارڈ ہیں جن میں سردار وحید خان سولنگی کے حمایت یافتہ کینڈیڈیٹ ہیں 15، 16، 17، 18 اور 21 میں سردار صاحب جو اس توسط سے آج یہاں پہ آئے ہیں، تو ہم تمام دوستوں کا شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہماری سپورٹ کا اعلان کیا ہے، اور ہم دور نہیں کہ جب ہم لوگ جیت کر آئیں گے ہم آپ کو مایوس نہیں کریں گے۔ جس طرح جو گلی کوچے میں جو مسائل جاری ہیں، انشاءاللہ ہم انہیں بھرپور انداز میں حل کرنے کی کوشش کریں گے۔ اور آخر میں ملک کے خدائیداد پاکستان کے لیے خصوصی دعائیں بھی مانگی گئی ہیں۔ کیمرامین محمد ایان کے ساتھ رپورٹر خرم شہزاد، آن نیوز سبی، بلوچستان۔ ایک اور خبر ہے سیالکوٹ سے۔ پی ٹی آئی کے 14 مئی کے جلسے کے حوالے سے ڈی پی او سیالکوٹ محمد حسن اقبال نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ سیالکوٹ اقلیتی مسیحی فرقے نے ہائی کورٹ میں گراؤنڈ میں جلسے کے خلاف رٹ دائر کی تھی۔ کل سیاسی جماعت کے قائدین اور اقلیتی جماعتیں
दो फ़ारकीन को हाई कोर्ट की हिदायत पर डिप्टी कमिश्नर ने सुना। सियासी जमात के कायदीन ने मसीही बरादरी की ग्राउंड की मालिकियत को तस्लीम करके जलसे की इजाज़त मांगी। मसीही बरादरी ने सियासी जमात के कायदीन को ग्राउंड देने से इनकार किया। जैसा कि आप जानते हैं, आप और हम एक अक़लियती मसीही फ़िरका है उसके ग्राउंड पे खड़े हुए, और उन्होंने हाई कोर्ट में जाके रिट की थी कि हमारे इस ग्राउंड में किसी किस्म का सियासी जलसा ना किया जाए। ऑनरेबल हाई कोर्ट ने डिप्टी कमिश्नर सियालकोट को डायरेक्शन दी कि वो दोनों फ़रीक़ैन को सुन के इस केस को डिसाइड करें। कल उस सियासी जमात के कायदीन और जो मसीही बरादरी है उसके रिप्रेजेंटेटिव आए। वहाँ पे सियासी जमात के कायदीन ने इस बात को तस्लीम किया कि वो इस ग्राउंड पे कर रहे हैं, ये मसीही जमात की है, उनको इजाज़त दी जाए। उन्होंने इस बात से इनकार किया। उसके बाद मोहतरम डिप्टी कमिश्नर सियालकोट ने उनको अल्टरनेटिव जलसा करने के लिए वेन्यूज़ भी दिए, और हमने बिल्कुल वाज़े कर दिया कि हम किसी भी किस्म की सियासी सरगर्मी के ख़िलाफ़ नहीं हैं। जलसा करना आइनी और कानूनी हक़ है, लेकिन पाकिस्तान की किसी भी अक़लियत की जो जगह है उस पर ज़बरदस्ती बग़ैर किसी ड्यू प्रोसेस के जो है जलसा करना वो मुनासिब ना होगा कि कल कोई और फ़रीक और गिरोह भी जो है इसी प्रीटेक्स्ट में आके वो काम कर सकता है। उसके बाद जैसा कि आप देखते हैं कि हम आए, हमने उनसे रिक्वेस्ट की कि आप काइंडली जो दूसरा वेन्यू है अगर आप कहते हैं तो हम उसमें आपकी हेल्प करते हैं, और आपके सामने हैं सारे हालात व वाक़यात। जो गिरफ्तारियाँ हुई हैं मैं गुजारिश कर रहा हूँ कि गिरफ्तारी देखें, मैं गुजारिश कर रहा हूँ कि आप पहले ये तस्दीक कर लें कि वो कब की है। इधर सब के सामने दिन की रोशनी में जो है वो हमने वो क्लियर किया, बल्कि यहाँ पुलिस ने तो किया ही कुछ नहीं, जो वेंडर्स हैं वो सारी चीज़ें क्लियर कर रहे हैं। तो बाकी इंशाल्लाह ताला इसमें जो है हमारी प्रेस रिलीज़ ऑफिशियल वो आएगी। जी आपके खबर है बंगला गुगीरा से, जहां पर हमारे नुमाइंदे राशिद अली की रिपोर्ट के मुताबिक बंगला गुगीरा के नवाही गांव चक नंबर 33 जेडी में सिटी कॉरपोरेशन वुमेन विंग की साबिका सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा आयशा चौधरी ने गरीब आवाम को राशन तकसीम किए और गाँव की खवातीन को बताया कि मैं सोशल वर्कर होने के नाते जहाँ तक हो सका आपकी मदद करूँगी। इंशाल्लाह हम बहुत जल्द इस गांव में इज्तिमाई शादी का प्रोग्राम भी करेंगे। इस वक्त हमारे नुमाइंदे राशिद अली वहां पर मौजूद हैं, मजीद जानते हैं उनसे। जी राशिद, मजीद तफसीलात से आगाह कीजिएगा कि चौधरी आयशा ने क्या कहा, तो आप आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ चक नंबर 33 जिडी में, जहाँ पे सिटी कॉरपोरेशन खवातीन विंग की सदर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा मेरे पास मैम आयशा मौजूद हैं, जो इस गांव में रिलीफ पैकेज जो है वो फंड के हवाले से देने के लिए आई हैं। इनसे हम आज के हवाले से बात करते हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं 33 जीडी की जो मेरी प्यारी प्यारी बहनें आई हैं इन्हें सलाम पेश करती हूँ और इनसे माजरत करती हूँ कि आप लोगों को इंतज़ार करना पड़ा। तो मैं दरअसल काफ़ी मसरूफ़ थी, पीछे गांव में भी तकसीम करना था, इसलिए मैं टाइम पे पहुंच नहीं सकी, उसके लिए माजरत करती हूँ। तो उसके बाद ये है कि मैं पॉलिटिकल वर्कर तो हूँ, लेकिन पॉलिटिकल वर्कर होने के साथ साथ मैं सोशल वर्कर हूँ। पॉलिटिकल वर्कर होने से पहले मैं सोशल वर्कर थी और अल्हम्दुलिल्लाह मैं आज भी अपना सोशल वर्क कर रही हूँ। तो मैं ये जो रिलीफ पैकेज जो राशन वगैरह का मैं लेके आई हूँ अपनी बहनों के लिए, इनमें मैं उम्मीद करती हूँ कि जो बेवा औरतें हैं, मेरी प्रायोरिटी ये है कि जो बेवा औरतें हैं जिनके सर पे सरपरस्त नहीं है, कोई कमाने वाला नहीं है, मैं प्रायोरिटी उन्हें दूँगी। तो मेरी ये बहुत कोशिश है और आप बहनों से इल्तिजा भी है कि आप लोग ये पैकेज लेके, मैं ये कहती हूँ कि इससे कोई आप लोगों का बहुत लंबा अरसा तो गुजरना नहीं है, लेकिन एक एहसास है। मैं भी एक औरत हूँ, मुझे आप औरतों का एहसास है, आप लोगों को मैं साथ खड़ी हूँ हर मुश्किल वक्त में। तो मेरी गुजारिश यही है कि मैं जिन बहनों को भी राशन दूँगी वो दुआ करें कि अल्लाह ताला मुझे इस काबिल करे कि मैं दोबारा से आप लोगों के पास आऊँ और जितना आप लेके आई हूँ इससे डबल लेके आऊँ। आप लोगों का एहसास, हमदर्दी, आप लोगों के हालात देखते हुए तो मैं राशिद भाई की रिक्वेस्ट पे मैं आप लोगों के गाँव आई हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि गांव के हालात कैसे होते हैं, गांव के लोग कैसे गुजर बसर करते हैं। तो इसलिए मैं अभी इंशाल्लाह हर औरत के घर पे डोर टू डोर जाके, ये इसमें मेरे लिए दिली ये खुशी होगी अगर मैं घर तक पहुंचाऊं आप लोगों को। तो मैं कुछ ही देर में आप लोगों के घर पे जाके डोर टू डोर जाके आप लोगों को राशन दूंगी और आप लोगों से साथ ही ये रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप दुआओं में मुझे हमेशा याद रखिएगा। मैं कोई आप लोगों से वोट मांगने नहीं आई हूँ, मैं कोई ये राशन के बदले आपसे कोई मुआवजा लेने नहीं आई हूँ, सिर्फ़ एक एहसास लेकर आई हूँ
बकाया अल्हम्दुलिल्लाह जिस पार्टी के साथ मैं अटैच हूँ वो तो अब अल्लाह का शुक्र है कि हमारे पाकिस्तान के बच्चे के उससे मुतारिफ है बच्चा कि वो पार्टी कैसा वर्क कर रही है और कहाँ तक कर रही है, ये शऊर तो हमें खान साहब ने दे ही दिया है। तो उसके लिए भी मैं आप लोगों से ये रिक्वेस्ट करूँगी कि आप लोग भरपूर कोशिश करें कि हम जो हमारे सर पे मुसल्लत है इम्पोर्टेड हुकूमत उन्हें हम शिकस्त दे सकें। तो इसके लिए मुझे आप बहनों का साथ चाहिए होगा। हमने कोई किसी के सर पे एहसान नहीं करना, हमने निकलना है तो अपने बच्चों के मुस्तकबिल की खातिर निकलना है। अगर हम ऐसे ही हाथ पे हाथ धर के बैठे रहेंगे तो हमारे बच्चों का जो मुस्तकबिल है वो तारीख हो जाएगा। तो इसके लिए मेरी आप लोगों से यही गुजारिश है कि आप लोग अपने ज़मीर की आवाज़ सुनें। मैं आप लोगों को फोर्स नहीं कर रही, आप लोग अपने ज़मीर की आवाज़ सुनें। आखिर ज़मीर तो हर इंसान में है, हमें पता है कि हमारा ज़मीर क्या तस्लीम करता है। क्या हम जो है गुलाम है हम किसी के गुलाम नहीं हैं। कायदे आज़म ने हमारे मुल्क को बनाया है, एक आज़ाद मुल्क बनाया है, तो हमने इस ग़ुलामी से आज़ादी हासिल करनी है जो हम फ़र्दन नहीं कर, अकेला बंदा कुछ भी नहीं कर सकता, हम मिलकर कर सकते हैं। इसके लिए मुझे आप लोगों की सपोर्ट की, आप लोगों के साथ की ज़रूरत है। तो आप लोग अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए खान साहब के साथ निकलें, अपने बच्चों का मुस्तकबिल जो है वो ब्राइट बनाएं, ना कि कल हम उन्हें तारीख करें। मैम यहाँ पे हमारे गांव में कुछ बच्चे ऐसे हैं जो माजूर हैं, उसके हवाले से कुछ बात है। और दूसरी बात यह है कि कुछ इतने इंतहाई गरीब हैं जिनके बच्चों की शादियां भी अभी नहीं हुई, तो उनके लिए भी कुछ ऐसा पैकेज तैयार करें जिनसे इन गरीब औरतों का जो है ना वो आप सहारा बन सकें, क्योंकि हमारे पास आए दिन इस तरह के मसाइल पैदा हो रहे हैं। इस हवाले से भी आप एक पैकेज तैयार करें जिससे मतलब कि गरीब आवाम की बेटी जो है उसकी शादी हो सके, उसे जहेज़ मिल सके। मैंने आपसे पिछले दिनों भी इस टॉपिक पे बात की थी, इस हवाले से ज़रा हमें बताइएगा। जी इंशाल्लाह जो माजूर बच्चे हैं उनके लिए जिस हद तक हो सके राशिद भाई, आप उनके जो बालिग हैं उनके जो कार्ड हैं, स्पेशल उनका आईडी कार्ड होता है, आप जानते हैं उसके साइड पे एक व्हील चेयर का निशान बना होता है, आप वो उनसे कलेक्ट करें। कलेक्ट करने के बाद एक फॉर्म मिलता है, अटेस्टेड करवाना पड़ता है। वो फॉर्म अटेस्टेड करवा के मैं जिस हद तक हो सका उन माजूर बच्चों के लिए व्हील चेयर्स का अरेंज करूँगी। और जहाँ तक है कि जो लोग अपनी बच्चियों की शादियाँ नहीं कर सकते उनके लिए इंशाल्लाह बहुत जल्द हम मिलजुल कर सोशल वर्कर जो हम सारे हैं इकट्ठे होकर, तो उनके लिए इज्तमाई शादियों का हम अरेंज इंशाल्लाह ज़रूर करेंगे। और ये सारा मैं अपनी बहनों की दुआओं के साथ करूँगी इंशाल्लाह। तो इंशाल्लाह हम आपके गांव में भी स्पेशल हम जो है वो जो इज्तमाई शादियां हैं उसका अरेंज करेंगे और जो लोग डिज़र्विंग है उनके बच्चों को जहां तक हो सका हम सपोर्ट करेंगे। जी बिल्कुल ठीक है। खबर है आरिफवाला से। चौधरी इलियास अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक आरिफवाला में जमींदार कत्ल केस का फैसला, मुलजिम को सजाए मौत और 2 लाख रुपए जुर्माना अदा करने का हुक्म सुनाया गया। आरिफवाला में एडिशनल सेशन जज मोहम्मद आसिम राना की अदालत में नवाही गांव 135 ईबी में फायरिंग से कत्ल होने वाले जमींदार अब्दुल गफार का मुकदमा ज़ेर समात रहा। फाजल जज मोहम्मद आसिम राना ने वकला के दलाल सुने और जुर्म साबित होने पर मुलजिम उमैर जहांदार को सजाए मौत और 2 लाख रुपए जुर्माना अदा करने की सज़ा सुनाई। मुलजिम उमैर को जेल पाक पतन भिजवा दिया गया। कत्ल केस का मुकदमा थाना अहमद यार पुलिस ने मकतूल अब्दुल गफार के भाई शबीर की मदयत में साल 2021 में दर्ज किया था। खबर है लियाकतपुर से। लियाकतपुर में मंशियात फरोश गिरफ्तार कर लिया गया। चौकी गुलशन फरीद की मंशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाई थाना तबस्सुम शहीद की हदूद में पेश आया। मशहूर जमाना मंशियात फरोश अमजद गिरफ्तार 65 किलो कच्ची शराब बरामद कर ली। लियाकतपुर के डीपीओ के अहकामात पर कार्रवाई की गई। चौकी इंचार्ज यूनुस अब्बासी और टीम के शाबाश के मुस्तहिक हैं। मंशियात फरोशों को आड़े हाथों लिया जाएगा। और इधर गोचरा में 4 कार सवार मुलजिमान ने गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज फॉर बॉयज़ गोचरा की खातून लेक्चरार को मुबैना तौर पर अगवा कर लिया। गोचरा में खातून लेक्चरार फरवा वसीम मोटरसाइकिल रिक्शे पर कॉलेज से अपने गाँव 351 जींबे वापस जा रही थी कि मोचीवाला रोड पर 4 कार सवार अफराद ने गन पॉइंट पर रिक्शा रोककर खातून लेक्चरार को मुबैना तौर पर अगवा कर लिया। थाना सदर पुलिस ने गोचरा ने खातून लेक्चरार के वालिद वसीम अहमद खान की तहरीरी दरख्वास्त पर 3 नामजद मुलजिमान वासा अबसार खालिद सकना गोचरा, इमरान वज़र खान सकना फैसलाबाद, सरताज शेखू खान
सकना गोशरा और एक नामालूम मुलजिम के खिलाफ अगवा का मुकदमा दर्ज करके मगविया की बासियाबी और मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए छापे मारना शुरू कर दिए। हाल मगविया मुलजिमान का कोई सुराग ना मिल सका। FIR के मुताबिक मुलजिम अबसार के वालिदैन ने खतून लेक्चरार का रिश्ता भी मांगा था। इस रंजिश पर खतून को अगवा किया गया। रुख करते हैं शोरकोट का। तहसील असेसमेंट बोर्ड बराए मासूर अफराद का इनेकाद तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल शोरकोट में हुआ, जिसकी सदारत डॉक्टर नवीद सफ्तर मेडिकल सुप्रिटेंडेंट चेयरमैन तहसील असेसमेंट बोर्ड शोरकोट ने की, जबकि बोर्ड के दूसरे मेंबरान में अजहर अब्बास आदिल, डिप्टी डायरेक्टर सोशल वेलफेयर जंग, सेक्रेटरी तहसील असेसमेंट बोर्ड शोरकोट डॉक्टर मोहम्मद फहद आर्थोपेडिक, डॉक्टर जफर अली मलिक आई स्पेशलिस्ट, डॉक्टर मोहम्मद अफनान हनीफ मेडिकल स्पेशलिस्ट, ताहिर फरीद प्रिंसिपल शोरकोट टेफ्टा और सुहेल आर्थर मेडिकल सोशल ऑफिसर ने शिरकत की। बोर्ड में 55 माजूर अफराद की मुख्तलिफ कैटेगरीज की दरख्वास्तें पेश की गईं। बोर्ड ने 51 अफराद को मजूर करार दिया। 2 अफराद मजूरी की कैटेगरी में ना आ सके और 2 अफराद बोर्ड में हाजिर ना हो सके। इस मौके पर डॉक्टर नवीद सफ्तर मेडिकल सुप्रिटेंडेंट ने बताया कि तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल शोरकोट में बाकायदगी से हर महीने मजूर अफराद की असेसमेंट के लिए बोर्ड का इनेकाद किया जा रहा है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मजूर अफराद इस सहूलत से मुस्तफ़ीद हो सकें। सुहेल आर्थर मेडिकल सोशल ऑफिसर ने कहा कि उनका दफ्तर रोज़ाना की बुनियाद पर मजूर अफराद को फॉर्म और रहनुमाई फ्राहम कर रहा है। तजावल में 45 साला मजदूर की निजी राइस मिल से लटकी हुई लाश बरामद हुई। लाश को पोस्टमार्टम के लिए पुलिस ने तहवील में लेकर अस्पताल मुंतकिल कर दिया। मजदूर की शनाख्त नरेश वल लक्ष्मण दास के नाम से हुई। मामला खुदकुशी या मर्डर अभी तक कुछ मालूम ना हो सका। पोस्टमार्टम के बाद मजीद तफ्तीश की जाएगी। सियालकोट में साबिका वफाकी वजीर डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान का सियालकोट में इमरान खान के होने वाले जलसे के हवाले से कारकुनान के लिए दिए हुए इमरान खान का फैसला कि वो हर सूरत सियालकोट आएंगे और PTI का जलसा ज़रूर होगा। जिला सियालकोट में PTI के जलसे के साथ जुड़ी जो गिरफ्तारियां पुलिस ने आज दंदनाते हुए गुंडागर्दी करते हुए की हैं, उसकी भरपूर मजम्मत करते हैं। कारकुनान को ये हदायत की जाती है कि इमरान खान का ये फैसला है कि वो सियालकोट आ रहा है, सियालकोट में हर हाल में PTI का जलसा होगा और कारकुनान जो है वो अपनी क़यादत के साथ इज़हार यकजहती करने के लिए भरपूर एहतजाज में शामिल हूँ और जो गुंडागर्दी, दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी और बदमाशी सियालकोट की पुलिस और इंतज़ामिया ने की है, हम उसकी मजम्मत करते हैं और फिलफौर उस्मान डार, उमर डार और PTI की तमाम क़यादत की रिहाई का मुतालबा करते हैं। हमारा मुकाबला अवामी ताकत से करें, हमारा मुकाबला अवाम की उस सोच को, उस मोहब्बत को, उस खान के साथ जुड़ा जो उनका एक अकीदत का रिश्ता है, वो आपके ये अच्छे हथकंडे जो हैं वो ख़त्म नहीं कर सकते, कमज़ोर नहीं कर सकते। तो अवामी ताकत से आप हमारा मुकाबला नहीं कर सके, इसलिए आपने गैर कानूनी अमल का सहारा लिया है और ये जो कुछ किया है ये काबिल मजम्मत फेल है और ये आपने आइन का कत्ल किया है, कानून का कत्ल किया है। अवाम के जज्बात को कत्ल करने की जो कोशिश की है, अवाम उसकी इजाज़त नहीं देगी और इंशाअल्लाह खान ये जलसा भी करेगा और सियालकोट भी आएगा और PTI के कारकुनान जो हैं वो मिल के इस इम्पोर्टेड हुकूमत के खिलाफ और ज़्यादा यकजहती, ताकत और अवामी सपोर्ट के साथ मैदान में मसरूफ़ अमल होंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद। कोहाट से अब्दुल बासित की रिपोर्ट के मुताबिक चेयरमैन तालीमी बोर्ड मोहम्मद इलियास अफरीदी ने नहम दहम बोर्ड इम्तहान 2022 के इंतजामात को तसल्ली बख्श करार दे दिया जी के हमारे साथ तकरीबन 85,000 स्टूडेंट्स मैट्रिक के इम्तहान दे रहे हैं पूरे 5 अजला में, पूरे कोहाट डिवीज़न में, और इनके लिए हमने 359 यानी 359 एग्ज़ामिनेशन सेंटर्स बनाए हैं मेल फीमेल, जिसमें से 265 हमारे मेल सेंटर्स हैं और 94 जो हैं वो फीमेल सेंटर्स हैं। इनके लिए इतने ही तकरीबन 359 सुपरिटेंडेंट्स हमने ड्रा के ज़रिए लगाए हैं, कंप्यूटराइज ड्रा करके, और 359 जो हैं वो डिप्टी सुपरिटेंडेंट्स वो तैनात किए गए हैं। और इसके अलावा जो मेल फीमेल कुल अमला है वो तकरीबन 1900 इन्विजिलेटर्स हमने वो तैनात किए हैं बज़रिए कंप्यूटराइज ड्रा। ठीक है जी।
اور یہ اس کے علاوہ جو جتنے ہمارے ادارے ہیں ایگزامینیشن سینٹرز ہیں وہ ہمارے CCTV کیمراز کے ذریعے ہمارے کنٹرول روم کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں، اور یہاں سے ہم ان کی آن لائن نگرانی بھی کرتے ہیں، اور جو مانیٹرنگ کے لیے ہماری اپنی بورڈز کی ٹیم بھی جاتی رہتی ہیں، کنٹرولر صاحب بھی جاتے ہیں، میں خود بھی جاتا ہوں۔ تو اس کا ہمارے انسپیکٹرز ہم نے لگائے ہیں، تقریباً 150 سے 200 تک ہم نے انسپیکٹرز لگائے ہیں، اور وہ انسپیکٹرز بھی وزٹ پہ ہوتے ہیں۔ یہ تقریباً جتنے 359 سینٹرز ہیں ان کے ایگزامینیشن وزٹس کے لیے۔ اس کے علاوہ ہم نے جو بینکس میں اپنے سپروائزر لگائے ہیں تاکہ وہ پیپر ٹائم پہ ویل ان ٹائم فکس ٹائم پہ ان کو پیپر جو ہے وہ الاٹ کریں، اور مختلف یعنی بینکوں میں پیپر ہم نے پہنچائے ہیں، وہاں پہ ہمارے بینک انسپیکٹرز ان کی پیپر الاٹمنٹ کی نگرانی کرتے ہیں۔ تو یہ اور باقی ان کے لیے جو بجلی کے حوالے سے، چونکہ گرمی کا موسم ہے اور گرمی کے موسم میں ہم نے پیسکو کو لیٹرز لکھے ہیں، ہماری ڈپارٹمنٹس کی طرف سے لیٹرز لکھے گئے ہیں۔ تو ہنگو کی طرف سے تو مجھے ایکسین ہنگو نے بھی اپروچ لیٹر کیا ہے کہ انہوں نے جن فیڈرز کو آرڈر کیا ہے کہ ان پہ بجلی کی لوڈ شیڈنگ نہ کی جائے تاکہ بچوں کو تکلیف نہ ہو۔ تو باقی بھی جو ہے تمام اس کو پیسکو چیف کو ہماری ڈپارٹمنٹ نے بھی لیٹر کیا تھا کہ بچوں کے لیے لوڈ شیڈنگ کا جو پیپر کا دورانیہ ہے اس میں لوڈ شیڈنگ نہ کی جائے۔ تو یہ ان کے لیے تاکہ چونکہ گرمی ہے اور بچوں کو تکلیف نہ ہو، تو یہ ہم نے جو اقدامات ہو سکتے تھے وہ بھی کیے ہیں۔ باقی ان کو ہم نے یہ کہا کہ ٹھنڈا پانی اویلیبل ہو، پانی ان کا اویلیبل ہو، بجلی اویلیبل ہو، باقی یہ سب چیزیں ان کے لیے ہم نے۔ خبر ہے ہارون آباد سے۔ اللہ رکھا بابر کی رپورٹ کے مطابق گندم کی خریداری کے سلسلے میں ہارون آباد سینٹر کارکردگی اور کاشتکار دوست حکمت عملی کے حوالے سے ایک نمایاں مقام پر فائز ہیں۔ ہارون آباد فوڈ مرکز کو سہولیات بسلسلہ خریداری گندم کے لحاظ سے کسانوں میں پسندیدہ مرکز قرار دیا گیا۔ بارتانہ فراہمی سے لے کر گندم کی فوری طور پر ترجیحی بنیادوں پر سینٹر میں منتقلی کا عمل نہایت مربوط اور منظم انداز سے پایہ تکمیل تک پہنچانے کا مرحلہ قابل ستائش ہے۔ ان خیالات کا اظہار ظفر اقبال پراچا انچارج سینٹر ہارون آباد ظفر اقبال پراچا نے اون نیوز کے نمائندے خصوصی اللہ رکھا بابر سے بات کرتے ہوئے کہا۔ انہوں نے کہا کہ ہمارا پہلا ٹارگٹ PR سینٹر ہارون آباد 2,20,000 جو کہ مکمل ہوا، اور اس کے بعد دوسرا ٹارگٹ 2,50,000 بھی مکمل کر لیا گیا۔ اب تیسرا ٹارگٹ 2,80,000 کا ہے جو کہ ہم مکمل کرنے میں لگے ہیں۔ اب تک تیسرے ٹارگٹ میں 2,56,000 بوری مکمل کر چکے ہیں۔ مزید یہ کہ گندم کی اہمیت اور افادیت غذائی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے بنیادی ہے۔ اسی تناظر میں فوڈ مرکز ہارون آباد کا خریداری نظام ترتیب دیا جائے گا، جس میں کاشتکاروں کی بہتری اور آسانی کو مرکزی درجہ دے کر اس کے لیے پالیسی اور طریقہ کار مرتب کیا جائے گا، جس پر کاشتکاروں کو اطمینان اور اظہار مسرت عمدہ کارکردگی کا ثبوت ہے۔ اس سلسلے میں خوب سے خوب تر کی کاوشوں کا عزم بھی نہایت خوش آئند ہے۔ سینٹر ہارون آباد سے ظفر اقبال پراچا AFC انچارج، اس سال میری ڈیوٹی یہاں لگائی گئی ہے تاکہ حکومتی ہدایات کے مطابق گندم کی خریداری کے ہدف کو مکمل کیا جا سکے۔ میں نے اپنے افسران کی مشاورت سے ان کی نگرانی میں AC صاحب کی قیادت میں ہر ممکن کوشش کی ہے تاکہ ہم ذمہ دار کو زیادہ سے زیادہ فیسیلیٹ کر سکیں اور اپنا گندم کا ٹارگیٹ پورا کر سکیں، جس کو ہم نے الحمدللہ اپنے وقت میں مکمل کیا ہے، اور تمام لوگ میری کارکردگی پہ اس وقت خوش ہیں۔ کسی بھی دوست کو بلا وجہ ہم نے کسی طرح سے بھی ڈسٹرب یا تکلیف نہیں دی، تمام ادائیگی ہو چکی ہے، جبکہ گندم کا جو نیکسٹ ٹارگیٹ ہے اس کے لیے ہم اپنی کوشش جاری کیے ہوئے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔